अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अलीम व इल्लमनी या हदी इहदिना सिरातुल मुस्तकीम। मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी आपके लिए जिस वीडियो का मैं रिव्यू लाया हूँ वो है 2024 23 फरवरी था 29 फरवरी 12 बुर्जों की हालत, 12 बुर्जों का हफ्तावार होरोस्कोपी। तो इस हफ्ते में कौन से बुर्ज क्या तरक्की करेंगे, क्या तनज़्ज़ुली करेंगे, पूरे हफ्ते की ये वीडियो है। चलो चलते हैं हम सबसे पहले बुर्ज हम्मल की तरफ। बुर्ज हम्मल ज़हर मरीख को शर्फ हासिल है, तो इस वक्त इनकी शख्सियत हैसियत में इजाफा होगा। हम्मल वालों की शख्सियत की मेकानगी कशिश से लोग मुतासिर होंगे। वो एक बेहतर मुआशरती शख्सियत बनकर उभरेगी, कारोबार तरक्की करेगा, खुफिया दुश्मन दफा होंगे, माली मुआहदा तोड़ पाएंगे। सेहत का ख्याल रखें, पानी बहुत इस्तेमाल करें। इस हफ्ते 23 मार्च से 23 फरवरी से 29 फरवरी तक बुर्ज सौर वाले, ये हफ्ता आपके लिए मस्बत तब्दीली का वक्त है। माली तौर पर और इल्मी हवाला से ये एक ख़ास तब्दीली मुतवक्को होगी। अपने कौल फेल तहरीर तकरीर में एहतियात बरतें। हर सवाल का जवाब देने से पहले गौर से सुन लें और फिर दें। मुमकिन यह है कि आप में निसियान या भूलने की बीमारी पैदा हो सकती है। अगर आपने चाको चौबंद रहना है, चाको चौबंदी से काम ना लिया, तो तब आपका हुनर और आपकी सलाहियत आपके किसी काम की नहीं। अगर आपने चाको चौबंदी से होशियार से काम लिया, तो तब आपका हुनर आपके काम करने की सलाहियत को बढ़ा सकता है और आपके लिए फ़ायदेमंद भी साबित हो सकता है। जोधा बुर्ज वालों के लिए यह हफ्ता 23 फरवरी था 29 फरवरी माली इस्तेहकाम पैदा करेगा। नए तजर्बात और मुशाहदात आप करेंगे और तहकीक से कोई नया काम या कारनामा मंजर आम पर ला सकते हैं, जिससे आपकी बल्ले बल्ले हो जाएगी। काम को वक्त पर बजा लाना ही आपकी सेहत के लिए बेहतर है। अगर आपने फ़राइज़ मनसूबी में गफलत की तो फिर आपके लिए अच्छा नहीं होगा। मुतबादिल ग़िज़ा और वर्जिश मामूल बनावें, नींद पूरी करें। अपने कौल फेल तहरीर तकरीर में रिश्तेदारों से, अजीज़ों से एहतियात करें। सब्र तहम्मुल का मुज़ाहरा करें, तब ये आपको कामयाब बना सकता है। सब्र ही आपको कामयाब बना सकता है। जी सरतान बुर्ज वालों, गौर से सुनो, इल्मी अदबी साइंसी फ़नी तरक्की के मौके मिलेंगे। आप सच्चे हैं, झूठ पसंद नहीं करते और झूठ लोगों की पसंद नहीं करते, इसलिए कुछ झूठे और मकार लोग आपके गिर्द होंगे तो आपको शदीद गुस्सा आएगा। आपने अगर उनको उनकी बुराई का और उनके जो है ना फरेबकारियों का अगर आपने उनको बताया या उनको मुंह पर बात की, तो वो आपसे नाराज़ होंगे और आपके दुश्मन बन सकते हैं और आपको नुकसान भी दे सकते हैं। इसलिए सरतान बुर्ज वाले सब्र तहम्मुल से कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें। बाज़ औक़ात किसी जगह सच को भी बर्दाश्त करना पड़ता है, झूठ को आप ना बोलें लेकिन दूसरों को बर्दाश्त करें। अब असद बुर्ज वाले, इस हफ्ते में मोहब्बत, दोस्ती, माली, सियासी, समाजी एतराज़ात की बारिश हो जाएगी आप पर। यह हफ्ता आ रहा है, कौल फैल तहरीर तकरीर में एहतियात करें, सब्र तहम्मुल का मुज़ाहरा करें। जो आपकी जल्दबाजी और शदीद गुस्से की हालत है, बिल्कुल 100% इसके खिलाफ आपको मशवरा यूँ ही है कि आप सब्र तहम्मुल इख्तियार करें। 80% पानी पिएँ और 20% खुराक खाएं। सख्त वर्जिश करें। कोई सौदा करने से कारोबारी या माली फ़ायदा मुतवक्का है आपको। अगर कोई कारोबारी आपका सौदा हुआ तो आपको कोई अचानक यानी कि आपको फ़ायदा मिल सकता है। अचानक किसी ऐसे दोस्त से मुलाकात होगी जो बड़ा पुराना दोस्त होगा लेकिन बड़ा फरेबकार हरामी होगा, उससे बच के रहना, उस पर इतबार कभी मत करना। अब सुंबला बुर्ज वाले, इनकी भी इल्मी अदबी माली सियासी समाजी लिहाज से बेहतरीन हफ्ता है। मोहब्बत मंगनी के लिए बहुत अहम है। मोहब्बत हासिल होगी, मोहब्बत से सुकून मिलेगा। मनपसंद मंगनी होने के भी मौके हैं, या इस दौरान कोई कोशिश की जाए तो वो कामयाबी से हमकिनार हो सकती है। अक्ल से काम लें। लोग आपको आसान शिकार समझकर कोई धोखा ना दे जाएं। अपने आप को राज रखें। अपने मुहायदात तजर्बात शेयर ना करें। इसी में बेहतरी है कि अगर आपने ये किया तो फिर राजदारी से काम ले। राजदार से काम ना लिया तो आप काफ़ी हद तक मुश्किलात में घिर सकते हैं। शिराकत दारी के कारोबार से बुर्ज सुंबला वाले दूर है। मीज़ान बुर्ज वालों के लिए यह हफ्ता हिजरत के तौर पर खुला है।
آپ اگر حج زیارات پر جانا چاہتے ہیں، مقامات مقدسہ پر جانا چاہتے ہیں، شہر کسی جانا چاہتے ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر آپ جانا چاہتے ہیں، آپ اگر مثلا کاروبار تبدیل کرنا چاہتے ہیں یا آپ ہجرت کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ہجرت کے لیے بہترین مہینہ ہے۔ کاروباری لحاظ سے بھی یہ بہتر ہے کہ آپ کی ہجرت، اور اس میں آپ کی شخصیت حیثیت میں اضافہ ہوگا، لوگ آپ کی میکانگی کشش سے جو ہے نا متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکیں گے۔ اس لیے آپ شراکت داری کے کاروبار سے دور رہیں۔ میزان برج والے، ہجرت کے لیے بہترین وقت ہے، ایک شہر سے دوسرے شہر یا ایک ملک سے دوسرے ملک کاروبار کے لیے، حج زیارات کے لیے آپ جا سکتے ہیں۔ کاروباری لحاظ سے یہ بہتر جو ہے نا ہفتہ ہے، کاروباری لحاظ سے جاری کاروبار میں سرمایہ لگا سکتے ہیں، نئے کاروبار میں سرمایہ لگا سکتے ہیں، آپ ایک جگہ سے دوسری جگہ کاروبار بھی منتقل کر سکتے ہیں۔ اقرب برج والے، اقرب برج وہ زہر مریخ کو شرف لگایا ہے، تو بالکل حمل کی طرح ان کی شخصیت حیثیت میں اضافہ ہوگا، لوگ ان کی میکانگی کشش سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکیں گے۔ آپ شکی مزاج ہیں، لوگوں کی محبت اور اخلاص پر بھی آپ شک کر سکتے ہیں، خود کو تنہا کرنے کی کوشش بھی کر سکتے ہیں۔ خود کو تنہا نہ کریں، لوگوں میں رکھیں اور لوگوں سے محبت کریں، ان پر اعتبار کریں، لیکن کوشش کرو کہ آپ کی طرف لوگ جو ہے نا کھینچے چلے آئیں اور آپ ان سے محبت سے پیش آئیں، شک نہ کریں۔ اسے بہتر طور پر آپ آرگنائز کر سکتے ہیں، آپ کی طرف جو ہے نا معاملات کھینچے ہوئے آئیں گے، آپ کی طرف لوگ بھی کھینچے ہوں گے، آپ اپنے معاملات کا حل نکال سکتے ہیں۔ قوس برج والے، ویسے مشتری مستقیم ہے تو کئی ایک ترقی کے راستے کھلے ہیں، مالی استحکام ملے گا، خرید و فروخت کے لیے بہت بہتر وقت ہے، نئے کام کا آغاز کر سکتے ہیں، نیا کاروبار کر سکتے ہیں یا جاری کاروبار میں بھی سرمایہ آپ لگا سکتے ہیں۔ متوازن غذا ورزش کریں، دماغ چست رکھیں، قول فعل تحریر تقریر میں احتیاط برتیں، عزیز رشتہ داروں بہن بھائیوں والدین سے تمیز سے بات کریں، ان سے غصہ نہ کریں۔ جدی برج والے، آپ کی شخصیت حیثیت متاثر ہوگی، ان جدی برج والوں پر اعتراضات کی بارش ہو جائے گی، لوگ نفرت کریں گے، غم و غصہ سے دور رہیں، صرف اپنے کام پر توجہ دیں، صحت جسمانی اور صحت روحانی آپ جو ہے نا اس کا بھی خیال کریں، انشاءاللہ صحت جسمانی روحانی ترقی کرے گی۔ ضروری ہے کہ آپ بزرگوں سے مشورہ کریں اور شراکت داری کے کاموں سے دور رہیں۔ دلو برج، علمی ادبی لحاظ سے یہ بہت اچھا ہفتہ ہے، حکمت کے لحاظ سے بھی یہ اچھے دن ہیں، حاضر دماغ رہیں، آپ نے کچھ فیصلے ایسے کرنے ہیں جو حکمت عملی سے کرنے ہیں، اس میں اپنے دماغ کو مد نظر رکھیں، جذبات غصے کو سامنے نہ لائیں، اپنے مقاصد پر نظر رکھیں، قول فعل تحریر تقریر میں احتیاط کریں اور غم غصہ سے دور رہیں۔ آخری برج حوت برج والے جناب، ان کو ترقی و کامیابی کے ایام ہیں، لیکن ازواجی شراکتی لحاظ سے یہ برے دن ہیں، نہ کسی کے ساتھ شراکت داری کا کاروبار کرو، اور میاں بیوی کے درمیان بھی اپنا جو ہے نا غم و غصہ اور جذبات شک کو جگہ نہ دو۔ اگر آپ نے اپنے غصے اور جلد بازی پر قابو پا لیا تو پھر آپ کی یہ ایام ترقی کے لیے ثابت ہوں گے، حالانکہ آپ پر شارستی بھی چل رہی ہے۔ کسی پر تنقید مت کرنا اور کسی کو اس کا عیب بھی مت بتانا، ورنہ تمام دشمنیوں کا رخ آپ کی طرف ہو جائے گا۔ اب اس کے لیے کیا کریں؟ مثلا اور بھی مزید اچھا کرنے کے لیے ان دنوں کو آپ جو ہے نا دال مونگی، دال مسری، باجرہ، چاول ٹوٹا اور جو ہے نا سورج مکھی، یہ ملا کر ہر روز جو ہے نا اس ہفتے میں آپ صدقہ کیا کریں، انشاءاللہ تعالی آپ جو ہے نا ہر وہ ترقی حاصل کریں گے، ہر وہ ریمیڈی جو آپ کی طرف آنے والی ہے وہ رک جائے گی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔